दिन रात मुल्क भर में ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए कोशिशों में मसरूफ़ है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं काश्तकार मलिक ज़ाहिद रां साहब, जिन्होंने तकरीबन 40 एकड़ रकबे पर बैंगन की फसल काश्त की हुई है। ये एक सदाबहार सब्जी है, हर वक्त मुसलसल मेहनत करते जाएं, संभालते जाएं, पूरा साल ये फल देती रहती है। मंडी में माशाल्लाह जब और फसलें कोई उतार चढ़ाव आ जाता है, इसका रेट बहुत बेहतर हो जाता है। देसी बीज थे वो तो ख़त्म हो गए, जो हमारे हाइब्रिड बीज हैं, जो अच्छी वैरायटी होती है, जो कंपनी लॉन्च करती है, पहले साल थोड़ा मुनासिब रेट होता है, उसके अगले साल ये हमें ब्लैकमेल करते हैं, वो डबल ट्रिपल रेट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, हमारे मुल्क का काश्तकार दिन रात मुल्क भर में ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए कोशिशों में मसरूफ़ है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं काश्तकार मलिक ज़ाहिद रां साहब, जिन्होंने तकरीबन 40 एकड़ रकबे पर बैंगन की फसल काश्त की हुई है। इसके अलावा गर्मी की दीगर सब्ज़ियाँ भी इन्होंने काश्त कर रखी हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं और इनसे दरियाफ़्त करते हैं कि बैंगन को उन्होंने ख़ासे बड़े रकबे पर काश्त किया हुआ है, इसकी क्या रीज़न है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये एक सदाबहार सब्जी है, हर वक्त इसको मुसलसल मेहनत करते जाएं, संभालते जाएं, पूरा साल ये फल देती रहती है। इसलिए मैंने इसे सिलेक्ट किया है अपने प्लान में ज़्यादा। ये माशाल्लाह सदाबहार पूरे साल ये हमारे इलाके में फल देती रहती है। अच्छा, मार्केट में इसकी क्या वैल्यू है, इसकी फ़रोख्त कैसी है और मंडी में ये कैसे फ़रोख्त होती है? ये मंडी में माशाल्लाह जब और फसलें कोई उतार चढ़ाव आ जाता है, इसका रेट बहुत बेहतर हो जाता है, वरना ये नॉर्मल रेट से बिकता रहता है। जब कोई मौसमी शिद्दत आ गई, कोई सर्दी गर्मी की, ये एक फसल है जो माशाल्लाह फ्रूट देती रहती है और उस वक्त इसका अच्छा रेट मिल जाता है और हमें अच्छी इनकम हासिल हो जाती है। अच्छा, हमारे काश्तकारों को अक्सर शिकायत रहती है कि उनको जो बीज मिलता है वो मियारी नहीं होता। तो इस हवाले से हमें बताएं कि जो सब्ज़ियों के बीज हैं, ख़ासकर बैंगन के बीज हैं, उनके हवाले से आपको किन मुश्किलात का सामना है? हमारे यहाँ जो पाकिस्तान में है, गवर्नमेंट लेवल पर कोई ऐसी रसाई नहीं, कोई हाइब्रिड जो सीड हैं, हमारे जो कुदरती देसी बीज थे वो तो ख़त्म हो गए। जो हमारे हाइब्रिड बीज हैं, जो अच्छी वैरायटी होती है, जो कंपनी लॉन्च करती है, पहले साल थोड़ा मुनासिब रेट होता है, उसके अगले साल ये हमें ब्लैकमेल करते हैं, वो डबल ट्रिपल रेट लेते हैं और बीज की फराहमी में भी मुश्किलात होती है। और हम चाह रहे हैं गवर्नमेंट इस पर ख़ास तवज्जो दे और अच्छे बीज ले आए और अपने लेवल से कंट्रोल रेटों पर हमें बीज फराहम करे और रेगुलर फराहमी दे। हमारा जब सीज़न होता है, ये कंपनियों वाले ब्लैकमेल कर लेते हैं, होल्ड रख लेते हैं, क्योंकि हमने वही लगाना होता है, हमारे OP बीज तो ख़त्म हो गए हैं और ये हमें ब्लैकमेल करते हैं। सब्ज़ियाँ जो आप काश्त करते हैं, इन पर आमतौर पर कीड़ों का अटैक होता है, नुकसानदेह कीड़ों का हमला जो होता है, तो ये जो बैंगन की फसल है, इस पर भी किसी कीड़े का हमला होता है? बैंगन पर कीड़े और पेस्ट का काफ़ी हमला होता है, लेकिन हम कोशिश करते हैं जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक जो वेजिटेबल पर स्प्रे रिकमेंडेड हैं, जो कम सराहियत पजीर हैं, जो कि जिनका असर जिनके फल में नहीं जाता, वो हम कोशिश करते हैं वही लगाते हैं। और फसल को चुनाई और स्प्रे के दरमियान एक मखसूस वक्फा रख के फिर हम चुनाई करते हैं। ये पेस्टिसाइड ये तकरीबन ये मजबूरी है। इसके अलावा प्रोटेक्शन ये पूरी करना या होना यहाँ मुश्किल है। अगर तो स्क्रीन हाउसेस बनाए जाएं, वो महंगा काम है, अभी उसका रुझान बन रहा है, फिर ऑर्गेनिक सब्जियां भी ग्रो कर सकेंगे। अच्छा, ये फरमाएं कि पानी जो है ये फसलों के लिए नहायत ही ज़रूरी चीज़ है, लेकिन हम देखते हैं कि डीज़ल की जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है, बिजली का यूनिट बहुत ज़्यादा महंगा है। तो इस हवाले से आपकी जो पैदावारी लागत है उसमें इजाफ़ा नहीं होता? पहले की निस्बत अब पैदावारी लागत में बहुत इजाफ़ा हो गया है। पहले गवर्नमेंट जो ज़रूरी कनेक्शन थे उस पर सब्सिडी देती थी और कम रेट हमें पड़ते थे पानी लगाने के लिए। जो डीज़ल के वो तो ज़्यादा पड़ते थे, अब तो इतनी मुश्किल हो गई है पानी लगाने और सर्वाइवल करने में।
اور لاگت ہے بڑھ رہی ہے، اس حساب سے جو ہے نا انکم نہیں بڑھ رہی، کیونکہ ہماری اکنامیکل جو ہماری عوام ہے ان کے اندر اتنی قوت خرید نہیں ہے، اس لحاظ سے ہمیں ریٹ اچھا نہیں ابھی مل رہا۔ اچھا، حکومت کی طرف سے جو یہ سولرائزیشن کی جا رہی ہے، سولر پر بجلی کی تیاری کا عمل جو وہ بھی جاری ہے، حکومت کو قرضے بھی دے رہی ہے، تو اس حوالے سے فرمائیں کہ ہمارے کاشتکار اس سے کوئی استفادہ کر رہے ہیں؟ اس کا جو حصول ہے وہ آسان ہے، مشکل ہے؟ فی الحال یہ ہم سن رہے ہیں، یہ پروگرام کر رہے ہیں، ورنہ ابھی تک کوئی اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، نہ بھی کوئی ہمارے علاقے میں کوئی عوامی نمائندہ آیا، نہ ہمارے کوئی سرکاری محکمے کی طرف سے ہمیں کوئی اس کی اویئرنیس ہوئی، اور عام فارمر ابھی اپنے سر پر افورڈ نہیں کر سکتا سولر۔ یہ اگر حکومت آسان قسطوں میں یا جس طرح وہ دے رہے فارمر کو سولر دے رہی ہے، وہ ایک اچھا قدم ہے، وہ انشاءاللہ فائدہ پہنچے گا۔ اچھا ملک صاحب، آپ مطلب ایک اچھے کاشتکار ہیں، تو آج کل لوگوں میں یہ رجحان عام ہو رہا ہے کہ جیسے جیسے مطلب انفارمیشن عام ہو رہی ہے، لوگوں تک آگاہی پہنچ رہی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس جو بھی سبزی پہنچے وہ آرگینک ہو، جس پر سپرے کا کم استعمال ہو، کھادوں کا کم استعمال ہو، اور نامیاتی مادوں پر یا آرگینک بنیاد پر تیار کی گئی ہوں۔ تو اس حوالے سے بھی کوئی آپ سوچ رہے ہیں، اور آرگینک سبزیوں کی تیاری کے بارے میں بھی اپنا کوئی رجحان بنا رہے ہیں؟ ہم سوچ رہے ہیں، ہم کر بھی سکتے ہیں، لیکن ابھی مارکیٹ سپورٹ نہیں کر رہی ہماری سبزی، کوئی ایسا ٹرینڈ ابھی نہیں بن رہا کہ ہم آرگینک تیار کریں اور ہمیں اس نسبت سے زیادہ پیسے ملیں، معقول پیسے ملیں، تاکہ ہم کم پیداوار پر بھی اپنا گزارا کر سکیں۔ اگر ہم فرٹیلائزر نہیں دیتے، پیسٹی سائڈ نہیں لگاتے، تو پھر ہماری پیداوار اس سے بہت کم آئے گی، جو کہ ہمارے ایکسپینس نہیں پورے ہوتے۔ اگر اسپیشل ریٹس ملیں، اس کے اویئرنیس ہو، آرگینک سبزی کے منڈیوں میں سٹال علیحدہ لگائیں، گورنمنٹ اس کی رجحان پیدا کرے، تو ضرور یہ نہیں دور کہ ہم آرگینک سبزیاں بھی گرو کر سکتے ہیں، ہر چیز گرو کر سکتے ہیں۔ اچھا، ہمارے کاشتکار جو ہیں، جو دیگر کاشتکار سبزیاں کاشت کرتے ہیں، ان کے لیے آپ کیا مشورہ ہے کہ وہ کون سی سبزیوں کی کاشت کی طرف توجہ دیں جو ان کے لیے آمدنی کے لحاظ سے معاشی طور پر اچھی ثابت ہو سکتی ہیں؟ ہمارے جو چھوٹے فارمر ہیں، ہاں میں تو ان کو یہی ایڈوائز کروں گا وہ سبزیوں میں آئیں، کیونکہ یہ ان کا 6 مہینے والا بجٹ نہیں ہوتا، ڈیلی کی انکم ہوتی ہے، اس کے مطابق ہمیں ایکسپینس چلانے آسان ہو جاتے ہیں، اور ہم ٹنل میں سبزیاں لگاتے ہیں۔ یہ جو فصل کھڑی ہے، اس میں ہم نے نومبر میں کریلا لگایا، اور پھر ہم نے مارچ میں اس میں بینگن لگا دیا، جون میں کریلا ختم کر دیا، اب ہمارا فل بینگن دسمبر تک انشاءاللہ چلے گا۔ اس طرح ہماری جو یعنی کہ انکم ہے وہ ریگولر چل رہی ہے۔ اسی طرح اگر چھوٹا فارمر اس رجحان کو، انٹر کراپنگ کو، مخلوط کاشت کو اپنائے تو اپنا بجٹ وہ صحیح بنا سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ ملک زاہد ران صاحب۔ ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا بھی، مہربانی۔ ناظرین، آپ نے ملک زاہد ران صاحب کی باتیں سنی۔ انہوں نے کہا کہ کاشتکاروں کو بیج کے حوالے سے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ خاص سبزیاں ہوں، خاص دیگر اجناس ہوں، ان کے معیاری بیج فراہم کرنے کے لیے بہت معیاری سطح پر اور ایسی سطح پر ارینجمنٹ کرے جو کاشتکاروں کو آسانی سے دستیاب ہوں اور اکنامیکل قیمتوں پر دستیاب ہوں، تاکہ وہ اپنی فصلوں کو آسانی سے کاشتکار کر سکیں اور ان سے اچھی آمدنی حاصل کر سکیں۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ ہمارے کاشتکار جو ہے وہ انٹر کراپنگ کو فروغ دیں، اس سے نہ صرف ان کا سارا سال آمدنی کا سلسلہ چلتا رہے گا، بلکہ جو غذائی قلت کا سامنا ہے پاکستان کو، اس کو بھی آسانی سے پورا کیا جا سکتا ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔